बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का सवाल है, वासिफ साहब से पूछा गया कि मुझे गुस्सा आता है, ऐसी सूरत में क्या करूं? तो आपने जवाब दिया, गुस्सा दरअसल दूसरे इंसान के उस अमल पर आता है जो हमारी तवक्को से बाहर हो, खिलाफ हो। मसलन हमारी तवक्को ये थी कि कोई साहब यूँ बिहेव करे और उन्होंने इसके अलावा बिहेव कर लिया, तो हम कहते हैं कि ये मिसबिहेव हो गया, गलत सलूक हो गया और फिर हमें गुस्सा आ गया। अब ये सोचना चाहिए कि हमारी तवक्को जो थी वो गलत तो नहीं थी। हम उस दूसरे शख्स की इस्लाह चाहते हैं और अपनी इस्लाह किए बगैर चाहते हैं, तो गुस्सा करने वाला अपनी इस नालायकी का इतराफ़ करे। अगर हमें दूसरे शख्स से कुछ तवक्कुआत हैं और उसकी जो बात नापसंद है, हम उस जैसा अमल कभी ना करें। अब देखना ये चाहिए कि क्या वो अमल उसकी फितरत में शामिल तो नहीं था, क्या मेरी तवक्कुआत गलत तो नहीं थी, क्या मैंने कभी उसको एक्सप्लॉइट तो नहीं किया, कभी मैंने उसको एक्सपीडाइट तो नहीं किया, कभी उसको इग्नाइट तो नहीं किया। तो किसी के साथ ऐसा अमल किया जाए जो नारवा हो तो उसे गुस्सा तो आएगा। गुस्सा दिलाने वाला भूल जाता है कि गुस्सा कैसे आता है। गुस्सा एक आदमी का अमल नहीं है, बल्कि उस आदमी के सीरीज ऑफ एक्शंस यानी कई अमाल का नतीजा होता है। सबसे पहले जब गुस्सा होगा तो उससे नफ़रत ज़रूर होगी। माँ अगर बच्चे पर गुस्सा करती है तो वो भी उस वक्त बच्चे से नफ़रत कर रही होती है, तो गुस्से में नफ़रत का पहलू आ जाता है। वो गुस्सा जो उस्ताद का गुस्सा है या वालिदैन का गुस्सा है तो वो इस्लाह के लिए होता है। फिर बच्चा कहता है कि मैं आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। वो गुस्सा जो जज्बात में हो जाए तो वो नफ़रत से शुरू होता है और नफ़रत जुदाई पैदा कर देती है। इसलिए हुक्म ये है कि जब गुस्सा आए तो पहले अपने अमाल से तौबा करो। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि वल काज़िमीन अल गैज़, जिसको गैज़ आ जाए वो अपने गैज़ को रोके। तो गुस्से को रोकने का हुक्म है। रोकने का तरीका अल्लाह ने बताया कि वल आफ़ीना अनिन नास, लोगों के लिए आफियत बन जाओ और माफ़ कर दो, यानी जिस पर गुस्सा आया आप उसे माफ़ कर दें। गुस्सा जो है ये एक सज़ा है। ये गलती तो उस दूसरे की होती है मगर सज़ा आपको मिलती है। गुस्सा एक पनिशमेंट है, बड़ी अजीबो गरीब सज़ा है। तो नालायक आदमी से अगर नालायकी हो गई तो उसे माफ़ कर देना, क्योंकि ये शुक्र का मकाम है कि आपको इतना बड़ा दाना बनाया कि आपसे यह नालायकी नहीं हुई। लिहाजा जब दूसरे के गलत अमल को आप गुस्से की निगाह से देखें तो ये ज़रूर सोचें कि अल्लाह ने उसको ऐसे बनाया और मुझे वैसा बना दिया। आप शुक्र अदा करें कि ये काम आपसे नहीं हुआ। इसलिए उस पर गुस्सा करने की बजाय अपनी पोजीशन का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि यह गलती उससे हुई है और आपसे नहीं हुई। अब आप इसमें अगला राज देखें। मसलन एक आदमी आपके पास खैरात के लिए आया, मांगने के लिए आया, तो आपने उसको कुछ खैरात कर दिया, तो वो आदमी दो काम कर गया। एक तो ये कि आपसे ह्यूमन रिलेशन यानी कोई ताल्लुक़ बना गया जो आपके साथ फिर कभी रिपीट करेगा। दूसरा ये कि वो आपको सखी बना गया। गुस्सा दिलाने वाला अगर आपको माफ़ करने का इख्तियार दे गया तो ये भी कर गया कि आपके दर्जात में इजाफा कर गया। जिसने गुस्सा आपको दिया है या तो वो आपकी सज़ा है या फिर आपका इनाम है। तो वो शख्स आपके लिए सज़ा है, आपके लिए मुसलसल अजाब है या फिर आपका इनाम है। ऐसा इनाम जो आपके दर्जात में इजाफा करता जाता है, बल्कि हर रोज़ इजाफा करता जाता है, क्योंकि गुस्सा दिलाने वाला हर रोज़ गुस्ताखी करेगा और आप हर रोज़ माफ़ करते जाएंगे। एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम गुलामों की गुस्ताखियों को एक दिन में कितनी दफ़ा माफ़ करें? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 70 दफ़ा तो ज़रूर माफ़ किया करो। और आपके यहाँ तो गुस्सा दोस्तों में होता है, मियाँ बीवी में होता है, अपनों में होता है और अपना कह के मारते हैं। तो अपना कह के मारने वाला जो है वो हमारे ख़िलाफ़ है। उस आदमी को हम अच्छा नहीं समझते और माफ़ करने वाले को बहुत अच्छा समझते हैं। गलती करने वाले को हम नादान कहते हैं और जिसने गुस्सा किया वो बेवकूफ़ है। गुस्सा करने वाले को मना किया गया है। इसलिए आप मेरे साथ वादा करो
کہ جب کبھی بھی غصہ آئے گا، جس پر بھی غصہ آئے گا اس کو معاف کر دیں گے۔ دعا یہ کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں غصہ دلایا یا اللہ اس کو بھی معاف کر دے، ہمیں بھی معاف کر دے اور غصہ کرنے کی توفیق نہ عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں معاف کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں دوسروں کا پوائنٹ آف ویو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں دوسروں کے دلوں میں راستے کی گنجائش عطا فرما، تاکہ یہ نہ ہو کہ ہم افلاطون ہی بنتے رہیں اور ہمارے دل بند ہو جائیں۔ اے رب العالمین ہمیں وہ دانائی نہ سکھا جس سے دل بند ہو جاتا ہے۔ یا اللہ تعالی ہمیں محبت سکھا اور ایسی دانائی سے بچا جو ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ تو آپ اپنے ہیومن ریلیشن میں غصے سے گریز کریں، آپ ان تعلقات کی ڈسیکشن نہ کریں، آپ انہیں ایکسپوز نہ کریں، آپ ان کو اینالائز نہ کریں، یعنی انسانی رشتوں کا تجزیہ نہ کریں، رشتے قبول کریں۔ آپ کے ساتھ جس کا رشتہ ہے اس کو آپ نفی اثبات سے نہ بناؤ، یعنی کہ اس کو نیگیٹیوٹی اور پازیٹیوٹی نہ بناؤ کہ یہ آپ نے اچھا کام کیا اور یہ آپ نے برا کام کیا، بلکہ یہ کہیں کہ آپ نے جو کیا ٹھیک کیا ہے۔ تو آپ دوسروں پر اعتماد کرنا سیکھیں، اعتماد بحال رکھیں۔ تو غصہ جو ہے یہ اعتماد کی کمی کا نام ہے، اور غصہ جو ہے یہ انڈرسٹینڈنگ کی کمی کا نام ہے، مفاہمت کی کمی کا نام ہے۔ جب کسی کو غصہ آتا ہے تو وہ نہ تو اپنے آپ کو سمجھ سکتا ہے اور نہ دوسرے کو سمجھ سکتا ہے۔ غصہ کمزور انسان کو جلا دیتا ہے اور طاقتور انسان کو مزید تحمل دیتا ہے۔ انگریزی میں کہتے ہیں لٹل پاٹ از سون ہاٹ، یعنی کہ چھوٹا برتن جلد گرم ہو جاتا ہے، کم ظرف کو جلدی غصہ آ جاتا ہے۔ یہ میں نہیں کہنا چاہتا تھا، لیکن یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے۔ تو جو جلد گرم ہو جاتا ہے وہ کم ظرف ہوتا ہے، اور عالی ظرف انسان جو ہے سمندر کی طرح کبھی کبھی جوش میں آتا ہے، اور جب جوش میں آتا ہے تو کنارے اڑا دیتا ہے اور زمین اڑا دیتا ہے۔ عالی ظرف کے غصے سے ملکوں کی ڈائریکشن ہی بدل جاتی ہے۔ چھوٹے ظرف والے کا غصہ کوئی غصہ نہیں ہے۔ خاص طور پر جو لوگ آپ کی عافیت میں ہیں اور آپ کی پناہ میں ہیں ان پر غصہ نہ کیا کرو۔ جو لوگ آپ کی تحویل میں ہیں ان پر غصہ نہ کرو، اور اولاد پر غصہ نہ کرو۔ لہذا آپ میرے ساتھ وعدہ کرو اور توبہ کرو کہ اولاد پر غصہ نہیں کریں گے، کیونکہ غصہ بد دعا ہے۔ ماں باپ کا اولاد پر غصہ ایک بد دعا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان غصہ کیا ہے؟ نفرت ہے۔ اور دوستوں کے درمیان غصہ کیا ہے؟ یہ اپنے آپ کی بربادی ہے۔ غصہ ہمیشہ ہی کنزیوم کرے گا، نقصان دے گا۔ غصے سے جو بچ گیا وہ تباہی سے بچ گیا۔ اس لیے دو آدمی ایک دوسرے سے مل کے کہیں السلام علیکم، آج سے ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف غصہ نہیں کریں گے۔ میں تیرے چہرے پر سیاہ لکیریں نہیں لگاؤں گا اور تم میرے چہرے پر سیاہ لکیریں مت لگاؤ۔ تو اس لیے پچھلے گناہ معاف اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا فیصلہ۔ آج کی شام آپ لوگ یہ فیصلہ کر لیں، جس کے ساتھ تعلق رکھنا ہے اس کے ساتھ غصہ کیوں کرنا، اور جس کا تعلق چھوڑنا ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا غصہ رکھنا۔ گویا غصہ کرنے کی بجائے یہ سوچیں کہ اس کے ساتھ دوستی رکھنی ہے یا نہیں۔ اگر دوستی رکھنی ہے تو غصہ نہ کرو، اور اگر دوستی نہیں رکھنی صاف کہہ دو کہ ہماری تمہاری دوستی نہیں ہے۔ لیکن ایسا نہ ہو کہ پھر پچھتانا پڑے۔ دوستی کے کل کے فیصلے کو اگر آج آپ غلط کہہ رہے ہیں تو آپ آج کا فیصلہ کل یعنی ٹمورو کو غلط کہہ دیں گے۔ جس کو ایک دفعہ دوست کہہ لیا اس کو کم از کم زندگی بھر تو قائم رکھو۔ اس لیے پچھلی باتوں کو ترک کرو اور غصہ معاف کر دو۔ اپنے آپ کو بھی معاف کرو، کیونکہ غصے میں انسان اپنی ہستی سے باہر ہو جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے اپنی ذاتی رائے ضرور دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک براہ راست پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اپنوں کا خوب خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔